एतजाज एहसन साहब ने हमें ज्वाइन किया है, सीनियर पाकिस्तान पीपल्स पार्टी से आपका ताल्लुक है। अदलिया की जो एक मुहिम थी जो हमने देखा जुडिशरी की आज़ादी के लिए, उसमें आपका बहुत बड़ा किरदार रहा। अस्सलाम वालेकुम एतजाज एहसन साहब। वालेकुम सलाम। एतजाज एहसन साहब, आज ये जो कुछ आप प्रेस कॉन्फ्रेंस आपने सुनी, मैं कुछ नहीं पूछूंगी, सिर्फ जस्ट आपसे जानना चाहूंगी आप क्या कहते हैं चीफ जस्टिस साहब के बारे में। 3 सवालात उठा दिए गए और फिर कहा गया कि कुछ इदारों को कहा गया, मलिक रियाज साहब कहते हैं कि चीफ जस्टिस ने कहा कि इनके खिलाफ कत्ल की FIR दर्ज करें। इस केस को आप और मजीद आप कहां तक जाता देख रहे हैं? मुझे आसमा बहुत सारी बातों का तो इल्म नहीं है, दुख और अफसोस है बहुत ज्यादा। मेरा नहीं ख्याल वैसे ज्यादा जाएगा। इस तरह हमें कोई तशवीश की जरूरत नहीं है। पहले भी ज्यादा तशवीश में ही ये कुछ हमने रद्द अमल करवा दिया अमल से पहले। जी जी। लेकिन मुझे मेरे बारे में चूंकि मेरा जिक्र एक उनके सवाल में आया है, हवाला उन्होंने नहीं दिया पर मीडिया पे आ गया है और बात एक लिहाज से दुरुस्त है और उसकी ताबीरें मुख्तलिफ निकाली जा रही हैं। मैं आपसे उसके बारे में बता सकता हूँ कि ये दुरुस्त है। ये दुरुस्त का है मलिक रियाज ने कि 5-6 माह पहले मुझे उन्होंने ये मटीरियल जो आज सुप्रीम कोर्ट में दाखिल किया गया है ये दिखाया था। वो शाकी थे कुछ चीफ जस्टिस साहब से मुतालिक, पर वो मटेरियल देखकर मुझे बड़ा मैं रोया तो नहीं जैसे कहा गया कि रो पड़ा। रोया तो मैं वालदा के फौत होने पे था, पर बहरहाल मैं बड़ा डिस्टर्ब हुआ। और यही मटेरियल जो लंदन में और मॉन्टी कार्लो में और ये, तो मैंने अपने तई ये सोचा, ये कोई किसी को ब्लैकमेल करने की कोशिश वगैरह नहीं थी, पर अपने तई मैंने सोचा कि हमारी एक मूवमेंट हमने चलाई है, एक प्योर मूवमेंट है, एक प्योर चीफ जस्टिस है। और मैंने एक समझ लें आप इस जोन में कि एक सीनियर फैमिली मेंबर के तौर पे मैंने चीफ जस्टिस साहब से टाइम लिया और उनसे जाके मैंने बात की कि अरसलान से मुताल्लिक कुछ बातें ऐसी हो रही हैं कि जो तशवीशनाक हैं और एम्बैरसमेंट हो सकती है उनसे। मैंने उनको कोई मटेरियल नहीं दिखाया, ना उन्होंने ये मटेरियल मेरे हाथों से तो मेरे जरिए से आपको दिखाया गया कुछ, आपको आपके नहीं, सामने मैंने नहीं मैं सच बताऊं, मैंने एक जनरल सी बात की बाप और बेटे के मुतालिक। बाप से बेटे के मुतालिक बात करनी बंदा जरा झिझक के ही कर सकता है। लेकिन वो मलिक रियाज क्यों कह रहे हैं कि आपको डोजियर दिखाया गया था? नहीं, मुझे तो दिखाया गया था, मैंने तो देखा था डोसियर, पर मेरे हाथ से मेरे जरिए इफ्तिखार मोहम्मद चौधरी साहब ने नहीं देखा। अगर देखा उन्होंने तो किसी और जरिए से देखा होगा। लेकिन मेरी इत्तला के मुताबिक मैं समझता हूँ कि उन्होंने पहली मर्तबा ये डॉक्यूमेंट्स जो देखे हैं तो ये आज ही देखे होंगे जब ये सुप्रीम कोर्ट में फाइल हुए हैं। अगर उन्होंने ये फाइल को देखा है तो दूसरे बेंच में थी, बिल्कुल, लेकिन अगर देखी है फाइल तो आज ही देखे होंगे ये डॉक्यूमेंट। डॉक्टर शाहिद साहब हमारे साथ मौजूद है, वो कुछ पूछना चाह रहे थे। बिल्कुल डॉक्टर शाहिद। जी डॉक्टर साहब। जी डॉक्टर साहब, मैं इसे भी पूछना चाह रहा हूँ कि आपने कोई वीडियोस भी देखी थी? एक बात ये चली कि वीडियोस भी कोई मौजूद है? नहीं डॉक्टर साहब, मैंने तो वीडियोस नहीं देखी। मैंने जो मटेरियल देखा जो आज दाखिल हुआ है, और मैं ये नहीं कह सकता हूँ कि ये दुरुस्त है या गलत है, ये तो एक इंक्वायरी या इन्वेस्टिगेशन ही साबित कर सकती है। आपके सवाल से पहले जरा मुझे अर्ज कर लेंगे। बज़ाहिर मुझे उनको देख के इन डॉक्यूमेंट्स को एक तकलीफ हुई जो मैंने चीफ जस्टिस साहब से जिससे शेयर की कि मैंने कहा, और मैं ये समझता हूँ कि उनका एक नाम, एक बड़ा नाम है और बड़ी इज्जत है, बड़ा वकार है। तुम आप सोचें कितना डिफिकल्ट है कि किसी को बाप को उसके बेटे के बारे में
کچھ کہنا اور بتانا. بالکل سر، آپ نے کہا کہ آپ نے ان کو بتایا، میں سوری انٹرپٹ کر رہی ہوں، لیکن جب آپ نے ان کو بتایا کچھ دھچکا لگا ان کو، وہ پریشان ہوئے کیونکہ جب آپ نے یہ چیزیں دیکھی آپ پریشان ہوئے؟ میں چیزیں نہیں دیکھی، چیزیں دیکھ تو شاید ان کا کوئی ریئیکشن بہت مختلف ہوتا، لیکن میں نے ان کو کوئی ڈاکومنٹ نہیں دکھایا. میں نے اپنے طور پہ میں نے کہا باتیں بہت ہوتی ہیں. تو وہ اس پہ کچھ پریشان ہوئے؟ وہ مضطرب ہوئے اور انہوں نے کہا کہ وہ پہلے انہوں نے مجھے کہا کہ آپ بات کریں ارسلان سے کر لیں. میں نے کہا جی میری تو پوزیشن نہیں ہے. تو کہنے لگے میں بات کروں گا، اور بڑا اتھارٹیٹیولی انہوں نے کہا. لیکن آپ کو انہوں نے یہ کہا کہ وہ بات کریں گے. سر مجھے پھر یہ سمجھا دیں، پھر اس میں آپ کو سازش کوئی لگ رہی ہے، یہ معاملہ کروڑوں سے اربوں تک جائے گا؟ جی ڈاکٹر صاحب، میں چاہ رہا تھا کہ یہ میں اعتزاز صاحب سے پوچھوں کہ ایک تو ملک ریاض صاحب کہہ رہے ہیں کہ ججوں کی بحالی میں جو تحریک تھی اس میں میرا کردار، وہ ملک ریاض صاحب کہہ رہے ہیں کہ میرا، ایک تو ان کا کیا کردار تھا، کیونکہ ہمیں تو اعتزاز صاحب اور یہ ساری سول سوسائٹی اور بالکل وہ سارے لوگ موجود تھے. ایک بات. دوسری بات یہ کہ اس کی ٹائم لائن کب ہے، یعنی 6 مہینے 5 مہینے، کیونکہ اس دوران ظاہر ہے کہ یہ ڈسکوالیفیکیشن کے کیسز، توہین عدالت کے کیسز، یہ تو کیا جب افتخار چودھری صاحب یہ مقدمات سن رہے تھے عدالت میں تو اس سے پہلے ان کو کیا یہ میسج، یعنی اعتزاز صاحب نے تو اچھی نیت سے دیا، لیکن کیا ان کو یہ میسج کنوے کر دیا گیا تھا کسی طرح سے؟ نہیں یہ میسج، جی اعتزاز صاحب، نہیں ڈاکٹر صاحب میسج بالکل کوئی میسج نہیں تھا میری جانب سے، نہ میں کسی کی جانب سے میسج لے کے گیا تھا. میں نے صرف یہ ضرور کیا کہا تھا ملک ریاض صاحب سے کہ میں نے ان کو یہ بتایا تھا کہ یہ میں بات ان سے چیف جسٹس صاحب سے ضرور کروں گا. میں نے کہا آپ کے حوالے سے نہ بھی کروں، پر میں ان سے بات یہ کروں گا کہ یہ اس قسم کی الزامات مطلب جس کو کہتے ہیں پبلک میں، سوشل سوسائٹی میں چل رہے ہیں، اور تشویش ہے مجھے اس سے کہ تو وہ اس حوالے سے کی تھی. کوئی پیغام کسی کا میں نے نہیں آپ نے کوئی پیغام نہیں دیا. باقی جو آپ کہہ رہے ہیں کہ بحالی میں کردار جو تھا، بحالی میں تو کردار ملک ریاض صاحب کا وہ شاید اس رات اس حوالے سے رحمان ملک صاحب کا بھی تھا، اور وہ مطلب کیانی صاحب کا بھی تھا. وہ تھا کردار جو کہ ایوان صدر کے اندر لوگ تھے جنہوں نے غالباً میں نے سنائی تھا، میں نہیں کہا. آپ اس میں نہیں کرتے سر، آخری بات مجھے سمجھا دیں گے. لانگ مارچ میں آپ وہاں پہ لانگ مارچ میں کر کے آ رہا تھا. میں تو مجھے آخری بات ہمارے ناظرین کو سمجھا دیں گے، اس پریس کانفرنس سے ملک ریاض پہ کوئی کنٹیمپٹ لگ سکتی ہے؟ صرف یہ سمجھا دیں سر. جی دیکھیے، انہوں نے تو بہت برملا کہا ہے کہ وہ ہر قسم کی سزا اور جیل بھی جانے کو تیار ہیں اور سب کچھ ہے، اور انہوں نے تو برملا یہ کہا ہے، اور وہ اس لیے ان کی ریکلیسنس سے تو انکار نہیں کیا جا سکتا. ٹھیک. اور سر یہ 30 سیکنڈ میرے پاس وقت بڑا کم ہے. سازش لگ رہی ہے، سازش لگ رہی ہے. کہاں کھڑے ہوں گے؟ میں چاہوں گا اعتزاز صاحب کی پوزیشن دوں اگر ریفرنس چلا جائے چیف جسٹس صاحب کے خلاف. میں نہیں سمجھا آپ کی بات. وہ یہ کہہ رہے ہیں اگر ریفرنس چلا گیا چیف جسٹس کے خلاف تو پھر آپ کہاں کھڑے ہوں گے؟ پھر ایک بار پھر چیف جسٹس کے ساتھ ہوں گے اپنی حکومت کے ساتھ؟ کوئی ریفرنس نہیں جاتا. یہ بھی پلیز نہ باتیں ایسی نہ پھیلائیں. میرا تو خیال ہے کہ ریفرنس نہیں جا رہا. جی مالک صاحب، جی مالک صاحب، ملک ریاض صاحب کی خواہش پوری کر دینی چاہیے. وہ جو کہتے ہیں کہ چاہے مجھے جیل بھیج دیں کچھ بھی ہو، مذاق نہیں آپ چیف جسٹس پہ الزام لگائیں. کیا سرائیوں پہ ہم نے بہت ساری بالکل آپ کہہ رہے ہیں کہ آپ سرائیوں پہ کام نہ کریں. سر ہمارے پاس وقت کم ہے. 30 سیکنڈ. مالک صاحب آپ کچھ کہنا چاہ رہے تھے؟ میں صرف یہ کہہ رہا ہوں کہ جی یہ بہت سیریس ایشو ہے. بات یہ ہے کہ ملک ریاض صاحب جیسی کریڈیبلٹی کا آدمی اٹھ کے جسٹس افتخار جیسے آدمی پہ الزام لگائے اور اس کا کوئی کانسیکوینسز نہ ہو تو یہ معاشرہ نہیں چلے گا. ان کی اگر خواہش ہے جیل جانے کی بھلے پوری کرنی چاہیے. جو بینچ سن رہا ہے اس کو کنٹیمپٹ میں بلانا چاہیے ان کو. اور یہ مذاق نہیں ہے کہ کوئی بندہ اٹھے جو اپنے منہ سے کہہ رہا ہے کہ میں رشوت دیتا رہا ہوں، جو اپنے منہ سے کہہ رہا ہے کہ میں کرپشن کرتا رہا ہوں، اور وہ اٹھ کے ایک بالکل بے داغ آدمی کے اوپر چیف جسٹس کے اوپر الزام لگائے اور یہ مسئلہ ایک طرف ختم ہو جائے. یہ چیزیں لاجیکل کنکلوژن پہ جانی چاہیے.
लॉजिकल कंक्लूजन पे जानी चाहिए और इसका फैसला भी होना चाहिए। बहुत बहुत शुक्रिया मालिक साहब, डॉक्टर शाहिद मसूद साहब, आपका बहुत बहुत शुक्रिया। और आने वाले चंद दिनों में हमने देखना है ये केस पाकिस्तानी सियासत पर और अदलिया जैसे बड़े इदारे पर मजीद किस तरीके से असरअंदाज होगा और चीफ जस्टिस साहब का अगला लाएअमल क्या होगा। बहसीत बाप वो क्या इस प्रेस कॉन्फ्रेंस पे अपना जवाब दाखिल कराएंगे या बहसीत चीफ जस्टिस वो इस पे क्या करेंगे। टारगेट पॉइंट से आसमा चौधरी को इजाजत दीजिए, कल फिर मुलाकात होगी। अल्लाह हाफिज।